बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व ग़र्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, आजकल सोशल मीडिया की जीनत बना है गुजरात में और पूरे पाकिस्तान में एक क्लिप है, और ये क्लिप है ज़िला गुजरात के सबसे दबंग सियासतदान नून लीग के रहनुमा साबिक MNA डिवीजनल सदर चौधरी आबिद रज़ा का। इस क्लिप में उन्होंने ऐसा क्या कह दिया कि हर सू दुहाई मच गई। जी नाज़रीन, उन्होंने क्या बड़ा इंकिशाफ कर दिया पहली बार कि उनका जो आबाई हलका है और आबाई गांव है, उसका पोलिंग स्टेशन जो है, वहां से हैरान कुन तौर पर नाज़रीन किसके वोट निकले। और फिर चौधरी आबिद रज़ा ने जो एक बड़ा फैसला कर रखा था, वो फैसला कैसे तब्दील हुआ, वो कौन बहनें बेटियां थीं, माएँ थीं, नौजवान थे आबिद रज़ा के घर से, जिन्होंने वोट कहाँ कास्ट कर दिया, जिसने आबिद रज़ा का सारा जो मंसूबा था वो बदल डाला। नाज़रीन, ये क्लिप इस वक्त सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रहा है सियासी हलकों में, सहाफ़ती हलकों में, समाजी हलकों में। आइए ज़रा सुनते हैं कि चौधरी आबिद रज़ा ने कहा क्या। याद रखे, मेरे खिलाफ साजिश थी ना, मेरे पोलिंग नहीं चल पा रहे थे, लेकिन जब कोटला का पोलिंग मैं सिर्फ आज कर रहा था, आज आपको दिल की बात बताता हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम है, अगर कोटला से इमरान खान का 1800 वोट ना निकलता तो मैं गुजरात के दर दीवार हिला देता। लेकिन जब मैंने देखा कि मेरी बेटियों ने, मेरे नौजवानों ने मेरे घर के अंदर इमरान खान को वोट दिया है, तो मैंने उसको खुश दिली से, बड़े दिल से अपनी शिकस्त को कबूल करके घर चला गया। जी नाज़रीन, आपने सुन लिया, ये कोटला अरवली खां में 28 मई योम तकबीर के दिन चौधरी आबिद रज़ा ने बुनियानुल मरसूस ऑपरेशन जो है उसकी कामयाबी के सिलसिला में एक रैली और जलसे का इनेकाद किया था कोटला में, जिसमें किरदोनवा दीगर मकामात से नून लीगी रहनुमा जो थे वो शरीक हुए बड़ी तादाद में। इस रैली से खिताब के दौरान चौधरी आबिद रज़ा ने ये इंकिशाफ किया। वो जिक्र कर रहे थे कि जिस तरह से उनके हलके में उनके खिलाफ मुबैना साजिश की गई, पोलिंग स्टेशन बहुत से ऐसे थे जिन पर पोलिंग ताख़ीर से शुरू की गई या सिरे से पोलिंग करवाई ही नहीं गई। तो यहाँ चौधरी आबिद रज़ा का कहना है कि मेरा इरादा कुछ और था, जिसमें उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मैं गुजरात के दरो दीवार हिला देता। लेकिन हुआ क्या कि जब मैंने देखा कि कोटला अरवली खां के पोलिंग स्टेशन से, जो मेरा घर है, जहाँ से कभी मुखालिफ उम्मीदवार 150 वोट से ज़्यादा ले ही नहीं पाया आज तक, लेकिन वहाँ से जब मैंने देखा कि इमरान खान के 1800 वोट निकले हैं और चौधरी आबिद रज़ा का वोट था 2700। जी नाज़रीन, आप ज़रा मार्जिन देखिए कि ये वो पोलिंग स्टेशन है जो चौधरी अब्दुल मालिक का आबाई पोलिंग स्टेशन है, उनके घराने का। और वाकई कोटला की ये तारीख रही है पोलिंग स्टेशंस की कि इलेक्शन खा कोई भी रहे हों, और चौधरी अब्दुल मालिक का घराना 2002 में जब पहली बार खुद सूबाई इलेक्शन में उतरा, उससे पहले का भी इलेक्शन का आप रिज़ल्ट देखें तो यही रहा है कि इस पोलिंग स्टेशन पर चौधरी अब्दुल मालिक और उनके बेटों के मुखालिफ जो वोट निकलते हैं वो उनका रेशो यही रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा 70, 80, 100, 125। अब की बार ऐसा क्या हुआ कि PTI को, इमरान खान को उसी कोटला, उसी पोलिंग स्टेशन से जो चौधरी आबिद रज़ा का घर है, 1800 वोट पड़ गया। तो इस पर चौधरी आबिद रज़ा कहते हैं कि जब मैंने देखा, मेरी आंखों के सामने ये वोट कास्ट किया, और वोट कास्ट करने वाले कौन थे? मेरी कोटला की बहनें थीं, माएँ थीं, बेटियां थीं और नौजवान थे। तो फिर मैंने अपना इरादा बदला, वगरना अगर ये 1800 वोट ना निकलता मेरे हलके से, पोलिंग स्टेशन से इमरान खान का, तो मैं गुजरात के दरो दीवार हिला देता। अब नाज़रीन, फिर होता क्या है कि सोशल मीडिया पर आनन फानन ये क्लिप तो वायरल हो गया, धड़ाधड़ शेयर होना शुरू हो गया, और फिर कुछ मीडिया हाउसेस की जानिब से ये तासुर गया कि जिस तरह शायद चौधरी आबिद रज़ा का ये कहना था कि
میری اپنے گھر والے جو تھے انہوں نے ووٹ پی ٹی آئی کو کاسٹ کیا۔ اس پر پھر گجرات سے جو بشارت لودھی صاحب ہیں سینئر جرنلسٹ، ان کا بھی ایک ویب پیج ہے، اس پر باقاعدہ اس کی تردید بھی آئی کہ چودھری عابد رضا کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ ان کا کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا جو اخذ کر کے اس کو عام کیا گیا، بلکہ ان کے کہنے کا مقصد تو یہ تھا کہ کوٹلہ اربعلی خان کی مائیں بہنیں بیٹیاں اور نوجوانوں نے ووٹ بڑی تعداد میں عمران خان کو کاسٹ کیا، تو میں نے اس کو تسلیم کر لیا کہ یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے مجھے 2 بار اپنے ووٹوں سے پارلیمنٹ میں بھجوایا، ایم این اے بنایا۔ تو اب اگر یہی لوگ عمران خان کے حق میں فیصلہ کر چکے ہیں، ووٹ عمران خان کو دے رہے ہیں، اس کا انتخاب کر رہے ہیں، تو پھر میں اس فیصلے کو تسلیم کرتا ہوں۔ لیکن ناظرین یہاں ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ عمران خان کو ووٹ ان لوگوں نے دے لیا، لیکن اب جس کو نمائندہ چنا ان کا اشارہ چودھری محمد الیاس کی جانب تھا، اس نے جا کے پارلیمنٹ میں ان کے ووٹوں کا سودا کر دیا، ووٹ کو بیچ دیا۔ اور ناظرین یہاں انہوں نے بڑے سخت الفاظ میں چودھری محمد الیاس کو جو ان کے ووٹرز تھے ان کو مخاطب کر کے کیا کہا، آئیے یہ بھی سنتے ہیں۔ آج مجھ سے پوچھے جنہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا، جب اس کا ووٹ چوری ہوا اس کے دینے والوں سے پوچھے آج آپ اس کا گربان کیوں نہیں پکڑا، اور جس نے آپ کا ووٹ جا کے پارلیمان میں بیچ دیا۔ جی ناظرین، آپ نے سنا چودھری عابد رضا نے چودھری محمد الیاس کے حق میں ووٹ کاسٹ کرنے والوں کو مخاطب کر کے کہا کہ اب آپ اس کا گریبان کیوں نہیں پکڑتے کہ جس کو آپ نے ووٹ دیے پی ٹی آئی عمران خان کے نام پر، لیکن یہ جا کر اسمبلی میں قافلی کے ساتھ بیٹھ گیا۔ تو ناظرین یہ وہ سارا ماجرا ہے جس طرح میں نے ذکر کیا کہ بنیان المرصوص ریلی جو تھی کوٹلہ اربعلی خان میں، اس سے خطاب کرتے ہوئے چودھری عابد رضا نے جو بڑا انکشاف کیا اپنے حلقے، اپنے آبائی پولنگ اسٹیشن کے ووٹوں کا، اس نے اب ہر سو ایک دہائی مچا دی ہے۔ پی ٹی آئی والے دھڑا دھڑ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی چودھری عابد رضا نے تسلیم کر لیا عمران خان کی طاقت کو، اس کی مقبولیت کو، اور سچ بول دیا چودھری عابد رضا نے۔ اور اب ایک بحث چھڑ گئی ہے سوشل میڈیا پر، نون لیگ والے دفاع کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی والے اپنا جو ہے وہ بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اب ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں چودھری عابد رضا اپنی سیاست جو ہے اس کی سمت کیسے متعین کرتے ہیں، اس کا رخ کیسے متعین کرتے ہیں۔ عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔